अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। गुज़िश्ता कुछ दिनों में एक मामले पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से कुछ तनकीद की गई और ये कहा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ज़मानत के एक केस में सो मोटो नोटिस के इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए जो मुल्क भर में ममनुआ बोर लाइसेंस का इशू है उसको टेकअप किया। उस वक्त भी मेरे जैसे चंद सहाफ़ी थे जो ये कह रहे थे कि कम अज़ कम रिटन ऑर्डर का इंतज़ार कर लेना चाहिए और तहरीरी ऑर्डर के बाद ही एक सहाफ़ी इसके ऊपर कोई राय दे सकता है। और फिर हमारा अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ इस ममनुआ बोर असलहा लाइसेंस के ऊपर जो असखुद नोटिस लेने का फ़ैसला किया है उसकी माकूल वजूहात भी बताई हैं, बल्कि असखुद नोटिस लेने के लिए जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की रोशनी में जो पूरा एक प्रोसीजर अब तय है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत, उसको भी अडॉप्ट किया जा रहा है। तो इससे बहरहाल एक चीज़ तो इस्टेब्लिश हुई कि ये बेजा तनकीद थी और इस पे कोई हमें अगर उस ऑर्डर का कम अज़ कम इंतज़ार कर लिया जाता तो ज़रा ज़्यादा मुनासिब और बेहतर होता। तो अब उस केस का जो ज़मानत का केस है उसका तहरीरी हुक्मनामा या तहरीरी फ़ैसला सामने आया है। उसके मंदरजात आपसे शेयर करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि एक शख्स जिसके घर से खैबर पख्तूनख्वा में असलहा चोरी हुआ और ये वो केस था जिसमें ज़मानत का मामला फिर निचली कोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट तक आया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ज़मानत दे दी उस नामज़द मुलजिम को और साथ ही अब इस पॉइंट के ऊपर बात करते हैं कि इस ज़मानत के केस में सुप्रीम कोर्ट को असखुद नोटिस लेने की ज़रूरत क्यों पेश आई। तो हुआ यूँ कि जब ये केस चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में जो 3 रुकनी बेंच है जिसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा शामिल थी, ये केस सुन रहे थे। तो इसमें एक आप यूँ कह लें कि एक लाइसेंस जो है वो अदालती रिकॉर्ड के ऊपर लाया गया उस आईओ की तरफ से जो तफ्तीशी अफसर था। अब वो लाइसेंस किसकी जानिब से जारी किया गया था जनाब? वो लाइसेंस जो है वो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मर्दान की जानिब से जारी करदा एक लाइसेंस था और उस लाइसेंस में एक सब मशीन गन जो एसएमजी होती है उसका लाइसेंस था जो कोर्ट के नॉलेज में लाया गया। तो इस पे कोर्ट ने तशवीश का इजहार किया और ये कहा कि डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मर्दान जो है वो सब मशीन एसएमजी का लाइसेंस ये ममनुआ बोर है, उसको ये इख्तियार कैसे है कि वो ये लाइसेंस जारी कर सकता है। और फिर इसको सुप्रीम कोर्ट ने रिलेट किया आर्टिकल 9 और आर्टिकल 25 के तहत। अब इन दो आर्टिकल से रिलेट क्यों किया गया? फंडामेंटल राइट्स हैं ये दोनों, कॉन्स्टिट्यूशन के जो आइन का चैप्टर है उसमें। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि ये जो ममनुआ बोर है इसका लाइसेंस जो है वो हर शख्स हासिल नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट्स के जजेस, वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, इनको तो इस हद तक इस्तिस्ना हैं कि वो ये लाइसेंस हासिल कर सकते हैं, लेकिन क्या ये महज सिर्फ इन्हीं अफराद तक ही, इन्हीं ओहदेदारान तक ही ये लाइसेंस इनको हासिल होना, क्या ये गैर मसावी सलूक नहीं है? और क्या ये आर्टिकल 9 की वायलेशन नहीं है कि हर शख्स जो है वो इस तरह से असला उठा के फिरता रहे? ये वो बुनियादी आइनी सवालात थे जिसकी बुनियाद के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर असखुद नोटिस लेने का फ़ैसला किया है। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस हुक्मनामे में जो कुछ सवालात फ्रेम किए हैं वो क्वेश्चंस आपके सामने शेयर करते हैं कि क्या रीज़निंग कोर्ट ने बताई है। बड़ा इम्पोर्टेंट ये फ़ैसला है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक तो ये कहा गया है, जो इसमें क्वेश्चंस उठाए गए हैं उसमें पहला सवाल ये है कि क्या सब मशीन एसएमजी ममनुआ बोर का लाइसेंस डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मर्दान कैसे जारी कर सकता है? क्या ममनुआ बोर लाइसेंस के जो असलहा है वो इस तरह से जारी हो सकते हैं? फिर ये क्वेश्चन भी था
کہ ممنوعہ بور اسلحہ رکھنے کے لیے کس کس کے استثناء حاصل ہے. اب تک ملک بھر میں کتنے ایسے لیسنس ہیں وہ ان کا اجرا ہو چکا ہے، اور ملک میں ایس ایم جیز اور غیر ممنوعہ بور لائسنس کتنے پرائیویٹ افراد کے زیر استعمال ہے. کیا ملک میں چند افراد کو ممنوعہ اسلحہ رکھنے کی اجازت دینا کہ سب کو یکساں سلوک فراہم کرنے کی یا سب کے ساتھ یکساں برتاؤ کرنے کی جو آئینی شک ہے، کہیں یہ اس سے متصادم تو نہیں ہے؟ اور پھر سپریم کورٹ نے اس پہ ایک الگ نوٹ رجسٹرار کو کہا ہے کہ بنایا جائے، اور اس کو ایک آرٹیکل 184(3) کے تحت اس کو ٹریٹ کیا جائے. سیکرٹری داخلہ، چاروں ہوم سیکرٹریز، پولیس کے جو صوبائی سربراہان ہیں، ان سے ان سوالات کے اوپر 1 ماہ میں جواب طلب کیا ہے. اور پھر سپریم کورٹ نے اس معاملے پہ اٹارنی جنرل اور صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو بھی نوٹسز جاری کیے ہیں اور ان سے اس معاملے پہ وضاحت طلب کی ہے. اب یہ امپورٹنٹ کیوں ہے کہ ممنوعہ بور لائسنس؟ یہ بہت اہم ایشو ہے. ہم اگر پاکستان کی ہسٹری دیکھیں تو ایک چیز تو بہرحال معلوم ہوتی ہے کہ فوجی عامر ضیاء الحق کے دور میں جب افغان وار میں پاکستان کودا، تو پھر اس کے بعد پاکستان میں جو اسلحہ کلچر ہے یہ عام ہوا. گھر گھر میں کلاشنکوف اور یہ اس طرح کا کلچر اور یہ چیزیں ان کو پروان چڑھایا گیا. تو اب بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کیس کی سماعت کے دوران یہ کہا تھا کہ ہم اگر سکولز میں جائیں تو سکولز کے باہر لوگ بندوقیں لیے بیٹھے ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، کوئی پرائیویٹ گاڑیاں گھوم رہی ہوتی ہیں کالے شیشوں والی. آپ یہ بھی دیکھا گیا بغیر نمبر پلیٹوں کے اسلام آباد جو وفاقی دارالحکومت ہے وہاں پہ بھی جناب گاڑیاں اس طرح گھوم رہی ہوتی ہیں، اور اس میں عجیب و غریب قسم کی بڑی بڑی گن مشینیں اور اسلحہ لے کے لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا لوگوں کو، جو عام لوگ ہیں بیچارے، کیا ان میں خوف پیدا کرنے کے لیے، کیا ان کو ڈرانے کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ یہ وہ کچھ بنیادی سوالات بہرحال موجود ہیں جس کے اوپر پھر اب سو موٹو لیا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے. 1 ماہ بعد یہ معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ ہوگا، اور اس کے لیے تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے ہیں. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو ہے اس میں جائے گا معاملہ، اور وہاں پہ کمیٹی اس ایشو کو جو ہے وہ اس کے اوپر ایک بینچ اس پہ اس کی منظوری دے گی پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت، اور پھر اس کے بعد یہ معاملہ آگے چلے گا. اور اب یہ لگتا ہے کہ جو ملک بھر میں یہ جو اسلحہ بیچنے والے یا اسلحہ فروش جو لوگ ہیں، جو سر عام خرید و فروخت ہو رہی ہے، اس کے اوپر بھی کوئی پابندی ہونی چاہیے، کوئی طریقہ کار وضع ہونا چاہیے، اور تاکہ ملک میں جو ہے وہ ہر شہری کی جان و مال کی حفاظت جو ہے وہ یقینی بن سکے. کافی اہم کیس ہے، 1 مہینے بعد اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے. تو جو یہ کہا جاتا تھا جی کہ یہ حلال سو موٹو ہے اور انہوں نے خود لے لیا ہے، تو پہلے اگر اکیلا چیف جسٹس نوٹس لیتا تھا تو اس کے اوپر تنقید ہوتی تھی، اب خود کیسے لے لیا؟ تو وہ اس تحریری آرڈر یا تحریری فیصلے سے جو چیزیں ہیں وہ بالکل واضح اور کلیئر ہو چکی ہیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.